प्लग एंड प्ले क्रिएटिव रिसर्च फाउंडेशन पेश करते हैं कुरान के सच्चे किस्से। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हंसते मुस्कुराते प्यारे प्यारे बहुत ही होशियार समझदार अच्छे अच्छे चमकते दमकते साथियों, कहानी घर में खुशामदीद, जहां आप सुनते हैं रोजाना कुरान के सच्चे किस्से। आज हम आपके लिए लाए हैं एक बहुत मजेदार कहानी कुरान से जो खुदा ने हमें सुनाई है। 19वें पारे से सबा की मलिका, हिस्सा दुवम। हम सुन रहे थे कहानी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की, जो अल्लाह ताला ने हमें सुनाई है सूरतुन नमल में 19वें सिपारे से। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का हुदहुद जब उनके पास खबर लेके आया कि एक मुल्क है सबा, जहां की एक मलिका है और वो लोग सूरज की इबादत करते हैं, तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसे पैगाम भेजा कि तुम अल्लाह की इताअत मान लो। और फिर उसके बाद जब वो पैगाम उनके पास चला गया तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने दरबारियों से कहा कि हम चाहते हैं कि इससे पहले कि सबा वाले यहाँ पहुंचे, मलिका का तख्त हमारे पास आ जाए। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में बहुत तरह के लोग शामिल थे, जिन भी, इंसान भी, जानवर भी, परिंदे भी, कीड़े भी, मकोड़े भी, हर तरह की मखलूक़ात हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में थे। एक जिन ने कहा कि ये दरबार ख़त्म होने से पहले ही मैं मलिका का तख्त यहाँ ले आ सकता हूँ। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है, मगर मुझे इससे भी जल्दी चाहिए। वहां पे एक शख्स मौजूद था जो वो हमारी तरह का इंसान, मगर उसके पास कुछ ज्यादा इल्म था। वो कहने लगा, इससे पहले कि आप अपनी आंख झपक के, यानी कि जैसे अपनी आंख जल्दी से झपकते हैं बंद करके खोलते हैं, उससे पहले ही मलिका का तख्त यहाँ मौजूद हो जाएगा। और जैसे ही उसके मुंह से ये अल्फाज निकले, तख्त हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने मौजूद था। सब लोग हैरान रह गए और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम तख्त देखा तो फरमाया, ये मेरे परवरदिगार का एहसान है और उससे गर्ज ये है कि मेरा इम्तिहान लेके मैं उसका शुक्र करता हूँ। या नाशुक्री, जो कोई शुक्र करता है वो अपने लिए ही करता है, और अगर कोई नाशुक्री करता है तो मेरा रब गनी है, करीम है। अल्लाह ताला को किसी शुक्र की जरूरत नहीं, हमें इस चीज की जरूरत है कि हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। उधर कसद ने वापस जाकर मलिका को हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जवाब सुनाया कि उन्होंने कहा है कि तुम अपने तोहफे अपने पास रखो और बस मेरी इताअत कबूल कर लो। अब जब मलिका ने ये सुना तो उसने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की इताअत कबूल करने का ऐलान कर दिया और उनकी खिदमत में हाजिर होने की तैयारी शुरू कर दी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी पूरा यकीन था कि मलिका सबा जरूर फरमाबरदार बनकर उनकी खिदमत में हाजिर होंगी। उन्होंने मलिका के अक्ल का इम्तिहान लेने के लिए उसके तख्त में कुछ तब्दीली करा दी कि देखें वो इसको पहचान सकती है या नहीं। यानी कि हो सकता है कि उस तख्त में अगर 5 हीरे लगे हों तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उन 5 हीरों को या 3 कर दिया हो या 6 कर दिया हो। जब मलिका हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुई तो आपने उससे पूछा, क्या तुम्हारा तख्त भी ऐसा ही है? अब मलिका ने जवाब दिया, ये तो हूबहू वही है। यानी कि वो उसको पता चल गया था। फिर अलैहिस्सलाम ने मलिका को महल में चलने की दावत दी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का महल बहुत ही शानदार महल था, शीशे का बना हुआ था, और शीशे का जो महल था उसका फर्श भी शीशे का था, जिसके नीचे पानी था और उसमें शीशे भी लगे हुए थे। मलिका ने जब महल में कदम रखा तो उसको शीशे का फर्श लगा कि जैसे वहां पे पानी हो, और उसने अपने जो कपड़े पहने हुए थे उन्हें पहुंचे
اس کے اوپر اٹھا لیے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس سے کہا اس کی ضرورت نہیں، یہ تو شیشے کا فرش ہے۔ ملکہ بولی اوہو، مجھے تو بڑا دھوکا ہوا۔ اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کو نصیحت کی۔ وہ کہنے لگی اے میرے پروردگار، میں سخت نادانی میں پھنسی رہی، اپنے آپ پر ظلم کرتی رہی اور اتنا عرصہ تجھے چھوڑ کر سورج کو پوچھتی رہی۔ میں اس گناہ کی معافی چاہتی ہوں، اب تجھ پر اور سلیمان علیہ السلام پر ایمان لاتی ہوں۔ یعنی کہ وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آئی۔ ہوا بھی اللہ کے حکم سے حضرت سلیمان علیہ السلام کی مرضی کے مطابق چلا کرتی تھی۔ اس زمانے میں سمندر میں بدبانی جہاز چلا کرتی تھی اور وہ اپنا سفر کامیابی سے اسی طرح طے کر سکتے تھے کہ جس طرف انہیں جانا ہو ہوا اس رخ کی طرف چلے۔ اگر جہاز نے جانا ہو آگے اور ہوا چل رہی ہو پیچھے کی طرف، جو جہاز کا چلنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے سمندری جہازوں کو جب کہیں جانا ہوتا تو وہ ہوا کو حکم دیتے کہ وہ اسی طرف کو چلے جس طرف جہازوں کو جانا ہے، اور اگر خود بھی انہیں کہیں جانا ہوتا تو ان کے حکم سے نرم نرم ہوا چلنے لگتی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام بڑے شان والے نبی تھے۔ ان کے لیے جنات یعنی کہ جن بڑی بڑی عالیشان عمارتیں، بڑی بڑی دیگیں بناتے تھے۔ بیت المقدس کی عمارتوں کی تعمیر میں جن کو حضرت سلیمان علیہ السلام بنواتے تھے، جنوں کو بڑی محنت کرنی پڑتی تھی۔ جانتے ہیں نا آپ لوگ، جو بیت المقدس فلسطین میں ہے، جہاں پہ مسجد اقصی بھی ہے، وہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بنوایا تھا۔ وہ بھی جنوں کو بہت ہی محنت کرنی پڑتی تھی اور وہ خوشی سے یہ کام نہیں کرتے تھے، مگر ان کے لیے ضروری تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی بات مانیں۔ جب وہ بیت المقدس بنا رہے تھے تو وہ ابھی مکمل تو نہیں ہوا تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا آخری وقت آ گیا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے پاس بلانے کا فیصلہ کیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام یہ جانتے تھے کہ اگر جنوں کو یہ پتہ چل گیا کہ میں فوت ہو گیا ہوں تو وہ کام چھوڑ کر فوراً بھاگ جائیں گے۔ چنانچہ آپ اپنی وفات سے پہلے یہ کام کیے کہ اپنی لاٹھی کی ٹیک لگا کر کھڑے ہو گئے اور اسی حالت میں فوت ہو گئے، یعنی کہ جیسے لاٹھی پکڑ کر کے کھڑے رہے۔ جنات یہی سمجھتے رہے کہ سلیمان علیہ السلام زندہ کھڑے ہیں اور وہ ڈر کے مارے جلدی اپنا کام مکمل کرنے میں لگے رہے۔ آخرکار لاٹھی کو بھوک لگ گیا تو گھن کے کیڑے یا دیمک ہوتی ہے نا، جو لکڑی کھا جاتی ہے، اور وہ کھوکھلی ہو کر ٹوٹ گئی۔ اس کے ساتھ ہی حضرت سلیمان علیہ السلام جو عرصے سے فوت ہو چکے تھے گر پڑے۔ اب جنوں کو ان کی وفات کا پتہ چلا، وہ کہنے لگے کہ اگر ہمیں پتہ ہوتا کہ اس بات کا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات ہو چکی ہے تو ہم اتنی مدت سے ذلت کی مصیبت منا رہے تھے، مگر جب تک انہیں اس بات کا پتہ چلا اس وقت تک بیت المقدس کی تعمیر مکمل ہو چکی تھی، اور جو اپنے آپ کو بڑا عقل مند اور چالاک سمجھتے تھے ان کا پل کھل گیا تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے پورے 40 سال حکومت کی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے 926 سال پہلے فوت ہوئے، اور یہاں ہوئی ہماری کہانی ختم۔ پسند آئی ہوگی آپ سب کو۔ کل آئیں گے اور ایک کہانی کے ساتھ انشاءاللہ۔ ہر نماز کے بعد اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا مت بھولنا، اور اگر کہانی اچھی لگے تو لائک، کامنٹ اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ اللہ حافظ۔ قصص القرآن کورس جوائن کرنے کے لیے دیے گئے نمبر پر رابطہ کیجیے۔